حي على الفلاح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. As a brief introduction, इस वीडियो और बल्कि इन वीडियो सीरीज इंशाल्लाह जो हम लोग शुरू करेंगे उसका इंटेंशन ये है कि ग्रुप ऑफ एक्स मुस्लिम्स हैं, वो मुस्लिम्स जो आम फहम मुस्लिम्स हैं उन लोगों को बुला के अपने यूट्यूब चैनल पे या उन लोगों की कॉल्स एक्सेप्ट करके उन लोगों के ऊपर बेसलेस और स्टूपिड रेटोरिक इन्फोर्स करते हैं और इट सीम्स लाइक या उनके पॉइंट्स बहुत स्ट्रॉन्ग से या मुस्लिम्स के बाद उनके रिस्पॉन्सेज नहीं हैं और दे मेक सेंस, तो उनको टारगेट करके मेरा इंटेंशन है कि शॉर्ट टाइम फ्रेम ऑफ विद इन 10 मिनट्स, बिकॉज मोस्ट ऑफ द पॉइंट्स आर कम्प्लीटली बोगस. सो विदाउट फर्दर अडू और आप लोगों का टाइम वेस्ट किए बगैर मैं सीधा सब्जेक्ट पर आता हूँ. पहला, उन लोगों ने एक जो लास्ट अपनी रिसेंट वीडियो में उन्होंने जो पॉइंट्स रेस किए उनमें से एक पॉइंट है मजदूर का रोज़ा, कि मजदूर पे रोज़ा एक बहुत बड़ा जुल्म ज़्यादती है और ऐसा मजदूर जिसके लिए हार्डशिप है बहुत ज़्यादा. तो इसमें इस्लाम में बहुत ज़्यादा कंसेशंस दिए ज़रूरत पे और उसमें कोई क्वेश्चनेबल बात नहीं है. आप अगर एक स्पेसिफिक केस को लेकर आते हो तो एक्सेप्शंस तो शरिया में है, उसमें कोई, और वो आप लोगों ने अपने प्रोपेगेंडा में मेंशन कर दी. वो जो आयत आप लोग शहर रमज़ान की बयान कर रहे थे, ये लोग जिस बारे में बात कर रहे थे उस आयत में लिखा शहर रमज़ान लज़ी उन्ज़िला फ़िल क़ुरआन हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान फ़मन शहिदा मिनकुम अश-शहरा फ़लयसुम वमन काना मरीज़न अव अला सफ़रिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा व ला युरीदु बिकुमुल उसरा व लितुकमिलुल इद्दता व लितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम व लअल्लकुम तशकुरून. और इस आयत में क्लियरली लिखा हुआ है कि अल्लाह ताला आप लोगों के लिए आसानी चाहता है. तो अगर कोई ऐसी हार्डशिप पैदा हो रही है जिससे रोज़ा बहुत ही मुश्किल हो जाए तो आप उसमें तोड़ सकते हैं, और इसमें फतवे हैं और डिपेंड होता है कि, तो इस पर इतना शोर करने की मुझे नहीं लगता है कि क्या ज़रूरत थी. उसी के मेडिकल बेनिफिट्स तो बहुत ज़्यादा हैं, बट द रियल इंटेंशन बिहाइंड फास्टिंग इज़ सेल्फ कंट्रोल ओवर फूड एंड अदर डिज़ायर्स. और उसमें यहाँ तक कि दूसरों के बारे में गलत बातें करना और इनडिसिप्लिन, वो सब चीज़ें उसमें रोज़े के कॉन्टेक्स्ट में आती हैं. फिर मैंने देखा कि एक और इग्नोरेंट स्पीकर आया है एक्स मुस्लिम कम्युनिटी में से, उसने बहुत शोर किया. वो कह रहा था ये पर्सनल फतवा है. फतवा अगर आपको इस्लाम की ज़रा सी भी बेसिक नॉलेज होती, सिवाय कि जो आप माइंडलेस ब्लैबरिंग कर रहे हैं, तो आपको इतना पता होता कि फतवा चेंज होता है कंसिडरिंग द सिचुएशन, और जब वो सिचुएशन ख़त्म हो जाती है तो फतवा भी रिट्रैक्ट हो जाता है. तो आप कह रहे हैं फतवा बाहर फेंक दिया, चलो ठीक है, अगर हम लोग के पास इतना ईज़ आ गया कि मज़दूरों के हालात नहीं होते इतने बुरे, तो दैट फतवा विल बी रिट्रैक्ट, और वो फतवा शरिया बेस्ड ही है. इन्हीं एक्स मुस्लिम्स ने एक और पॉइंट बीच में कहा कि दुनिया की औकात कुत्ते जैसी है अल्लाह के सामने, और ये सब चीज़ें इन लोगों के फर्दर इग्नोरेंस का मुज़ाहिरा करते हैं. इस्लाम में गवर्निंग प्रिंसिपल्स हैं, इस्लाम में एक गवर्नमेंट सिस्टम है, एक फाइनेंशियल सिस्टम है, एक सोशल सिस्टम है. ये सब दुनिया के लिए ही है. दुनिया की औकात अगर ना होती, दुनिया में पीस कायम करना, दुनिया में स्टेबिलिटी कायम करना, और दुनिया की सबसे ज़्यादा थ्राइविंग सोसाइटी मुस्लिम सोसाइटी ही थी. बेशक उसमें कभी इधर उधर वॉर्स और वो सब थी, लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल जो खिलाफा राशिदा थी, फिर उमवी खिलाफा थी, फिर अब्बासी खिलाफा थी. और ये इसी चीज़ का नतीजा है कि इस्लाम में दुनिया को भी केटर किया गया है, और नेकी, ज़कात, खैरात, जो भी सदक़े और बहुत ज़्यादा जो फैमिली सिस्टम के रूल्स हैं, ये सब दुनिया की भलाई के लिए ही हैं. तो ये जो कह रहे हैं कि दुनिया की कोई औकात नहीं, दुनिया की औकात आखिरत के मुकाबले में नहीं, बिकॉज असल ज़िंदगी वही है, और आखिरत के लिए आपको दुनिया भी संवारनी है. प्रिडोमिनेटली वीडियो में सारे वीक पॉइंट्स ही थे, बस क्या कि उन लोगों ने एमेच्योर लोगों को सामने बिठाया था, बेचारे जो सवाल पूछने आए थे, और उन लोगों को बुली करके, बात पूरी ना करने दे के, बात काट के, और अपने गलत पॉइंट पे बार बार इंसिस्ट करके, और अगला बंदा अगर जवाब देने की कोशिश करे तो उसको बार बार सेम रिपीट करके, मेरी मानो तो आगे चलो, मेरी मानो तो आगे चलो, लेकिन आगे चलने नहीं दिया उन्होंने क्वेश्चनर को, क्योंकि उन्हें पता था कि अगर वो आगे चल गया तो हो सकता है इनके सारी दुकान बंद हो जाए. अगर जन्नत में जाएगी भी, ये जन्नत में होगी, तो उसका पर्पस इंसान से अलग है. इंसान का जन्नत में स्टेटस बहुत ऊंचा होगा हूर से. हूर इंसान की सर्वर्स होंगी उधर.
ایک جو کوشچن ہے جو بہت زیادہ ایکس مسلمس یا ایتھیسٹ یا جو بھی اینٹی ریلیجیس پیپل ہیں وہ یہ بولتے ہیں کہ ایسا کیوں ہوتا ہے، گاڈ نے ایسا کیوں کیا، اللہ نے ایسا کیوں کیا. یہ پوائنٹ بہت ہی انویلڈ ہے دو ریزنس کی وجہ سے. ایک، اس کے پیچھے جو وزڈم ہے وہ اللہ نے بتایا. اگر آپ کو جس طرح وہ بول رہے ہیں اور اگر آپ کو اس طرح کے ظلم اور جتنی بھی دنیا میں ٹریجڈیز اور برائیاں ہو رہی ہیں اگر اس کی آپ کو اجازت نہ دی ہوتی تو پھر آپ کرتے ہی نہیں. تو پھر ٹیسٹ کہاں سے؟ وہ دنیا ٹیسٹ ہے آپ کے لیے. اور اگر آپ کو دنیا میں کچھ اللہ نے برا ہونا الاؤ نہ کیا ہوتا، آپ جیسوں کو چھوٹ نہ دی ہوتی، تو پھر آپ لوگ جو کر رہے ہیں وہ آپ نہ کر سکتے. فری ول ختم ہو جاتا. آپ جو فریڈم آف اسپیچ وہ سب کہہ رہے ہیں وہ سب ختم ہو جاتا. اگر وہ ختم ہو جاتا دین اٹ وڈ ناٹ بی اے فیئر ٹیسٹ کہ آپ ریلیجن کو ایکسیپٹ کریں کہ نہ کریں، یا آپ اچھے اعمال کریں یا نہ کریں. تو ٹیسٹ ختم ہو گیا. سیکنڈ پوائنٹ، گاڈ کیوں کرتا ہے؟ ایک عام بندہ نہیں بتا سکتا، بلکہ ایک انجینئر جو ایک فیلڈ میں اسپیشلائزڈ ہے وہ نہیں جج کر سکتا کہ ایک اور انجینئر جو کسی اور فیلڈ میں اسپیشلائزڈ ہے وہ کیوں ڈیسیجنس لیتا ہے. بیکاز ہز وزڈم ان ہز اسپیسیفک ڈسپلن از ہائر دین دا ڈسپلن آف دی ادر انجینئر. یعنی تو ایک ایکولی کمپیٹنٹ انجینئرز ہو، وہ ایک دوسرے کو سارے وزڈم نہیں اسیس کر سکتے کیوں کرتا ہے. تو گاڈ کیوں کرتا ہے جو آل وائز ہے، جو سب زیادہ حکیم اور علیم ہے، وہ کیوں کرتا ہے؟ وہ کوشچن آپ اپنے مائنڈ سے آنسر نہیں کر سکتے. آپ کی چھوٹی عقل، آپ تو یہ اسٹوپڈ آرگیومنٹس لے کر آتے ہیں، آپ کی تو اتنی عقل نہیں کہ آپ بیسک وزڈم سمجھ سکیں. آپ آل وائز کی وزڈم کو اپنے اسٹینڈرڈ پہ اسیس نہیں کر سکتے. جو اللہ نے بتایا یا جو گاڈ نے بتایا کہ وہ کیوں کرتا ہے، اپنے اسکرپچر کے تھرو ہم اسے ایکسیپٹ کرتے ہیں. ابھی لاسٹ ایک اور پوائنٹ انہوں نے کہا تھا جو کہ قرآن اللہ کی کیوں مانی جائے، میری کیوں نہ مانی جائے، قرآن کیسے بک ہوگی، قرآن کی کیوں سنی جائے. قرآن از این اسٹیبلش میریکل، جس نے اپنے آپ کو اسٹیبلش کیا دنیا میں. اور پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے تھے تو ان کا ایک بھی فالوور نہیں تھا شروع میں، اور سلولی قرآن کے فالوورز آپ دیکھ لیں کہ دنیا میں بلین سے اوپر کراس ہو چکے ہیں تھرو آل ٹائمس، تھرو آل دی کرٹکس ان آل ٹائمس. آپ جیسے کرٹکس ہمیشہ سے رہے ہیں. تو قرآن کی ایک اسٹیبلش ریپوٹیشن ہے اور ہمیشہ، اور وہ قائم ہے. اور وہ کیوں ورڈ آف گاڈ ہے اس کی تو بہت زیادہ دلیل ہے. اس کے لیے تو ایک الگ بہت لمبی ویڈیو بنانی پڑے گی کہ وہ ساری ویڈیوز. لیکن میں آپ کو جو ہے پوائنٹ رکھتا ہوں کہ ایک دلیل اس کی ہے کہ اس کے فالوورز کس طرح ہے. کہ ایک ایسی سوسائٹی، عرب سوسائٹی جو اس ٹائم پہ بالکل بھی ریلیونٹ نہیں تھی فار موسٹ آف دا ورلڈ، اس نے آ کے دنیا کی دو سپر پاورز کو ہٹا کے، رومنز اینڈ پرشینس ایٹ دیٹ ٹائم، ایک اپنی پاور قائم کر لی کہ وہ دونوں سائڈ لائن ہو گئی اور یہ سپر پاور بن گئی. یہ سب ہوا قرآن کے بیس پہ. اس لیے قرآن کی سنی جائے گی اور آپ کی نہیں سنی جائے گی. آپ کی کوئی کریڈینشیلز نہیں ہیں. آپ کے کچھ فالوورز ہیں جو اسلام ہیٹ میں آپ کے ساتھ ہیں اور آپ کی سپورٹ کرتے ہیں، اور ان کو لگتا ہے کہ آپ اسٹرانگ آرگیومنٹس دیتے ہیں، وچ از ناٹ دا کیس. اور یہی ظاہر کرنے کے لیے میں نے یہ ویڈیو بنائی. ابھی پہلی ویڈیو ہے اور انشاءاللہ میں اور ویڈیوز بناؤں گا ڈپینڈنگ آن دا رسپانس